मुकद्दर को जगाना चाहता हूँ, मदीना में भी जाना चाहता हूँ। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर निदान नेटवर्क को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। मेरे प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, आज मैं आपको नमरूद बिन कनान की हुकूमत के बारे में आपको बताऊंगा कि उसने कैसे पूरी दुनिया पर हुक्मरानी की। अल्लाह तबारक व तआला ने इस रोए जमीन पर 4 लोगों को पूरी दुनिया की हुक्मरानी अता फरमाई थी, जिनमें से 2 मुसलमान, एक तो हजरत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम जो अपने जमाने के पैगंबर नबी भी हैं और पूरे रोए जमीन के बादशाह भी हुए। दूसरे सिकंदर जुल्करनैन, ये 2 मुसलमान हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुक्मरानी की। और 2 काफिर, एक तो बख्त नसर जिसको सिद्धार्थ बिन आद भी कहा जाता है, और दूसरा वही शख्स जिसका भी मैं तज़किरा करने वाला हूँ, नमरूद बिन कनान। ये 4 लोग हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुक्मरानी की। यह नमरूद बिन कनान जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने इस पूरी रोए जमीन को हुक्मरानी अता की थी, ये शख्स अब हुकूमत कैसे हासिल किया तो अब सुनिए। इसने सबसे पहले धीरे धीरे लोगों को जमा करना शुरू किया, और लोगों को जमा करते करते एक जमात तैयार कर लिया, और तमाम लोगों को सिपाही के तौर पर जब एक कुव्वत लश्कर हासिल कर लिया, तब इसने सबसे पहले मुल्क शाम में दखल किया, और उसके बाद तुर्किस्तान को फतह किया। वहां के जितने लोग थे तमाम को अपना गुलाम बनाया। तुर्किस्तान के बाद फिर हिंदुस्तान में आकर के हिंदुस्तान पे कब्जा किया। उसके बाद फिर मुल्क रूम को भी अपना कब्जा में लिया, और वहां के तमाम लोगों को भी अपना गुलाम बनाया। पूरा पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, मशरिक, मगरिब, शिमाल, जनूब, चारों तरफ इसने अपनी हुक्मरानी को वसी किया, और दुनिया के कोने कोने से इसके लिए खराज भी आया करता था। इसने अपना दारुल हुकूमत राजधानी कुफा में बनाया, जिसको शहर बाबुल भी कहा जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसको तकरीबन 1709 बरस यानी कि 1709 साल हुक्मरानी अता फरमाई थी। ये वो जालिम जाबिर बादशाह है जिसने इतने ठाठ बात के साथ हुक्मरानी की। उसके ठाठ बात का आलम यह था कि उसने अपने लिए एक अजीम शान महल को तैयार किया, और फिर जब वो बाहर कहीं निकलता तब जिस तख्त पर वो बैठा करता था, तख्त के चारों पाए को हाथी की पीठ पर रख कर बैठता, और तख्त के पाए, जो तख्त का पांव होता है, उसको एक कुब्बाए दीबाए रूमी से खिंचवाता, जो मोती और जवाहिरात से आरास्ता करता, और तनाबीन उसमें बफ्त की लगाई जाती। दिन को उसी तख्त पर बैठता, और 400 कुर्सियां उसके तख्त के नीचे बिछाई जाती, जिसमें हर कुर्सी पर जादूगर और मुंजिम, जिसको नजूमी कहते हैं, ये सब बैठा करते थे। और उसके बाद उसके नीचे जो कुर्सियां होती थी, उस पर जो अमीर लोग होते थे, और उसके नीचे
جو ضرورت مند حاجت مند ہوتے تھے وہ لوگ رہا کرتے تھے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے 700 اللہ تبارک تعالیٰ نے ہفتے اقلیب یعنی پوری دنیا کی بادشاہت اسے دیا تھا۔ یہ جب حکمرانی ملی، حکمرانی ملنے کے بعد اس نے لوگوں پر ظلم و ستم ڈھانا شروع کر دیا، لوگوں کو ستانا شروع کر دیا۔ جب یہ اپنے غرور اور تکبر میں آگے بڑھا تب اس نے دھیرے دھیرے پھر اپنے آپ کو خدا ہونے کا دعویٰ کرنا شروع کیا، یعنی کہ اپنے آپ کو خدائی کا دعویٰ کیا۔ آخر جانتے ہیں کہ اس نے خدائی کا دعویٰ کیوں کیا؟ اور اس نے اپنے آپ کو خدا کیوں کہلوایا؟ لوگوں سے اپنی پوجا، اپنی عبادت، اپنی پرستش کیوں کرواتا تھا؟ تاریخ بتاتی ہے کہ اس کے پاس کچھ طلسماتی چیزیں یعنی کہ جادو تھا، جو جادو کی بنیاد پر اس نے کچھ ایسی عقل کو حیران کر دینے والی چیز کو ایجاد کیا تھا، کام کیا تھا، جس کو دیکھ کر کچھ لوگ اس کو اپنا معبود اور اپنا خدا مانا کرتا تھا۔ مفسر شہید حضرت علامہ سید نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمت و رضوان اپنی کتاب تفسیر نعیمی جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 677 اور 78 پر نمرود کے کچھ طلسماتی چیزوں کا ذکر فرماتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نمرود کے پاس تانبے کی ایک بت تھی۔ جس وقت کوئی جاسوس یا چور اس کے شہر میں داخل ہوتا تو اس بت سے آواز نکلتی جس سے وہ چور یا جاسوس پکڑا جاتا تھا۔ دوسرا کہتے ہیں کہ ایک نقارہ بھی تھا اس کے پاس، جب کسی کی کوئی چیز گم ہو جاتی تو اس پر چوب مارا جاتا، نقارہ اس چیز کا پتہ بتا دیتا، یعنی کہ ایک ڈھول کی طرح ہوتا اور اس پہ جب وہ ڈنٹا مارا جاتا تو اس سے جو آواز نکلتی تھی تو اس چیز کا پتہ چل جاتا تھا جو چیز گم ہو چکا ہے۔ فرماتے ہیں کہ ایک آئینہ بھی تھا جس سے غائب شخص، جو شخص غائب ہو جاتا تھا اس کا حال معلوم ہوتا تھا۔ جب اس آئینہ میں نظر کی جاتی تو وہ غائب آدمی اور اس کا شہر اور قیام گاہ اس میں نمودار ہو جاتی، یعنی جو شخص غائب ہوا ہے وہ کس جگہ پر ہے، کہاں پر ہے، وہ سب کچھ اس کے آئینے میں صاف طور پر دکھتا تھا اور اس سے وہ پتا چل جاتا تھا کہ وہ کس جگہ پر ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ نمرود کے پاس، نمرود کے دروازے پر ایک درخت تھا جس کے سایہ میں درباری لوگ بیٹھتے تھے۔ جو آدمی بیٹھتے جاتے اس کا سایہ بھی پھیلتا جاتا، ایک آدمی آتا تو ایک آدمی کے لائٹ سایہ ہو جاتا، دو آدمی آتا تو دو آدمی کے لائٹ سایہ ہو جاتا، حتیٰ کہ 5، 10، 100، 200 جتنا آدمی آتا اتنا ہی کے لائٹ وہ سایہ ہوتا تھا اس درخت کے اندر۔ اس درخت میں تقریباً 1,00,000 لوگوں کے بیٹھنے کی گنجائش تھی، 1,00,000 لوگوں کے لیے وہ درخت سایہ کرتا تھا۔ 1,00,000 سے اگر ایک آدمی بھی زیادہ ہو جاتا تو وہ سایہ غائب ہو جاتا اور وہ سب کے سب دھوپ میں آ جاتی۔ اس کو سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نے بھی نقل فرمایا ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ ایک حوض تھا اس کے پاس جس سے مقدمات کا فیصلہ ہوتا تھا، مدعی اور مدعا علیہ باری باری اس حوض میں داخل ہوتے، جو سچا ہوتا اس کے ناف کے نیچے تک پانی رہتا اور جو جھوٹا ہوتا اس میں غوطہ کھاتا، اگر فوراً توبہ کر لیتا تو پھر بچ جاتا ورنہ پھر وہ ہلاک ہو جاتا، مر جاتا۔ اس قسم کے طلسمات پر نمرود نے اپنی خدائی کا دعویٰ بھی کیا تھا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اس کے پاس ایک حوض بھی تھا کہ جس میں صبح کو لوگ آتے، کوئی اس میں پیالہ بھر کر دودھ ڈالتا، کوئی شربت، کوئی شہد، جس کو جو پسند آتا، یہاں تک کہ وہ حوض بھر جاتا اور سب چیزیں اس میں خلط ملط یعنی کہ آپس میں سب مل جاتا۔ اب جس کو عادت ہوتی پیالہ ڈالتا، جو شے جس نے ڈالی ہوتی وہی اس کے پیالے میں آ جاتی۔ یہ کافر، اور وہ بھی کیسے بڑی کافر کا استدراج تھا،
यहाँ पर एक बात जहन में रहे कि ऐसी चीजें जादू या दीगर मख्फी उलूम में महारत के जरिए हासिल होती है, और ये भी कुछ बारीद नहीं कि बाज चीजें साइंसी तरक्की से भी वकूफ पजीर होती है। यानी कि इंसानी अक्ल को हैरान कर देने वाली कुछ ऐसे भी कारनामे होते हैं जिसको देखकर इंसान दंग रह जाता है, और ये कभी साइंस के जरिए भी होता है और कभी काफिरों से भी ये सब जाहिर होता है। अब ये हक की अलामत, हक की निशानी नहीं है। जो अक्ल को हैरान कर दे और अंबिया कराम से सादिर हो उसे मौजिजा कहते हैं, और जो औलियाए कराम से सादिर हो ऐसी चीजें उसे करामात कहते हैं। तो अंबिया कराम औलियाए कराम से जो चीजें जाहिर हो तो ये उनकी हक की अलामत होती थी, हक की निशानी होती थी। लेकिन क्या काफिर से अगर ऐसी चीजें जाहिर हो जाए तो क्या वो भी हक पर नहीं, जबकि ये उसका जादू होता था, इस्तदराज होता था, और वो अपनी जादू की महारत की बुनियाद पर ऐसी चीजों को, तो नमरूद के पास यही जादू था, जादू की बुनियाद पर उसने ऐसी चीजों को तैयार कर रखा था जिससे लोग हैरान रहते और फिर उसको अपना खुदा मानते और फिर उसकी पूजा किया करते थे। लेकिन जब वो अपने गुरूर और तकब्बुर में आगे बढ़ गया तब उसने न जाने कितने बच्चों को शहीद भी करवाया, छोटे छोटे शेर खार दूध पीते बच्चे को भी मरवा डाला। अल्लाह तबारक तआला ने उसकी हिदायत के लिए हजरत सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु व तस्लीम को पैदा किया, उनके दरबार में भेजा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नमरूद को बहुत समझाया, दिन की दावत दी, वहदानियत का पैगाम दिया, लेकिन नमरूद मानने के लिए तैयार नहीं हुआ। हत्ता कि वह नमरूद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डालने का फैसला किया और आपके लिए एक आतिश कदा तैयार किया और फिर उसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को डाल दिया गया। उसके जुल्म सितम इस कदर बढ़ गई थी कि उसने अब यही समझ लिया था कि मैं ही खुदा हूँ, मेरे सिवा दुनिया में कोई नहीं है। लेकिन एक दिन ऐसा भी आया कि इतनी शान आन बान शान के साथ हुकूमत करने वाला, जिसको अल्लाह तबारक तआला ने इतनी अजीम सल्तनत से नवाजा था कि उसने कभी अपने रब के शुक्र अताअत इलाही के बजाय तकब्बुर गुरूर और सरकशी का रास्ता अख्तियार किया, यहाँ तक कि अपने खुदा होने का भी दावा करने लगा और लोगों को अपनी इबादत पर मजबूर किया। उस बेबाक काफिर, हत्ता कि अल्लाह तबारक तआला ने उसे एक लंगड़े मच्छर के जरिए उसे मौत दी और फिर वो जिल्लत और रुसवाई के साथ 400 साल तक मच्छर का शिकार रहा और जिल्लत और रुसवाई के साथ फिर इस दुनिया से मरा। ये नमरूद की हुक्मरानी थी और इस तरीके से इसके जरिए से नमरूद ने पूरी दुनिया पर अपनी हुक्मरानी किया था। आखिर ऐसी हुक्मरानी जिसमें लोगों को नुकसान हो, कोई फायदा नहीं देता है। लिहाजा हमें भी चाहिए कि अल्लाह ने हमें जो कुछ भी दिया है उस पर अपने रब का शुक्र अदा करें और अपने रब से दुआ करें कि हमें मुतकब्बिरों में न बनाए बल्कि हमें शुक्र गुजार में बनाए। अल्लाह हम सबको कहने सुनने से ज्यादा हमने सारे की तौफीक दे। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम।